बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची रवाना। वज़ीर-ए-आज़म कराची पोर्ट ट्रस्ट पर कायम साउथ एशिया पाकिस्तान टर्मिनल का दौरा करेंगे। कराची पोर्ट ट्रस्ट में FBR की कस्टम क्लियरेंस के खुद का निज़ाम का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का दौरा भी करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा मोहम्मद औरंगज़ेब, अता तारड़, वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक भी वज़ीर-ए-आज़म के हमराह हैं। तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची रवाना होंगे। हमजा गिलानी हमारे साथ मौजूद हैं। हमजा, बताएगा वज़ीर-ए-आज़म कराची रवाना हो रहे हैं, क्या मसरूफियत रहेगी आज कराची में? बिल्कुल थोड़ा अहम दौरा है और कराची के लिए रवाना हो गए हैं। हमजा गिलानी से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची रवाना हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म कराची पोर्ट ट्रस्ट पर कायम साउथ एशिया पाकिस्तान टर्मिनल का दौरा करेंगे और कराची पोर्ट ट्रस्ट में FBR की कस्टम्स क्लियरेंस के खुद का निज़ाम का आज इफ्तिताह करेंगे और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का दौरा भी करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा मोहम्मद औरंगज़ेब, अता तारड़, वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक भी वज़ीर-ए-आज़म के हमराह मौजूद होंगे। साथ ही साथ स्टॉक एक्सचेंज का दौरा भी आज उनका शेड्यूल है और हम देख रहे हैं कि शायद इसी दौरे की मुनासबत से भी स्टॉक मार्केट भी हमें बुलंदी की जानिब दिखाई दे रही है। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत। आर्टिकल 233 बुनियादी हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर आइन के मुताबिक भी रूल्स मुअत्तल होते ख़त्म हैं नहीं। इसी पर बात करेंगे। हसीब मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। हसीब, आगाह कीजिएगा समाअत बारे। देखिए, फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ ये इंट्रा कोर्ट अपील है जिसके ऊपर समाअत का आगाज़ हो चुका है। वज़ारत दिफ़ा के जो वकील हैं ख्वाजा हारिस, उनकी जानिब से दलाइल का आगाज़ कर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ भी उनकी जानिब से दलाइल दिए गए थे और बाकायदा तौर पर अदालत की जानिब से ये इस्तफ़सार किया गया था कि आपको मज़ीद कितना टाइम दरकार होगा, जिसके ऊपर ख्वाजा हारिस की जानिब से अदालत को आगाह किया गया था कि आइंदा रोज़ जो कि आज का दिन है, आज जो है वो अपने दलाइल मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन दूसरी जानिब हमने देखा कि आइनी बेंच जो कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में ये 7 रुकनी बेंच है और समाअत कर रहा है फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर। उसके ऊपर ये अहम केस होने के बायस दीगर जो तमाम केसेस थे उनको डिलिस्ट कर दिया गया है, जिसका बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से जारी किया गया था और बाकायदा तौर पर 8, 9 और 10 जनवरी की दीगर तमाम जो केसेस हैं उन्हें डीलिस्ट कर दिया गया था। ख्वाजा हारिस जो कि वज़ारत दिफ़ा के वकील हैं, उनकी जानिब से दलाइल दिए जा रहे हैं और गुज़िश्ता रोज़ के समाअत के हवाले से अगर बात की जाए तो गुज़िश्ता रोज़ जो है ख्वाजा हारिस की जानिब से दलाइल दिए गए थे और जो में आगाह कर रहे थे। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत आज अडियाला जेल में होगी। समाअत FIA के स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमंद करेंगे। वकला सफाई डिप्टी सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन मोहम्मद आहद के बयान पर जिरह करेंगे। GHQ हमला केस की समाअत भी आज अडियाला जेल में होगी। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत आज अडियाला जेल में होगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर कहते हैं कि मुतालबात तहरीरी शक्ल में न होने पर मुज़ाकरात ताख़ीर का शिकार नहीं होने चाहिए। मुज़ाकरात किसी डील के लिए नहीं, मुल्क की बेहतरी के लिए हो रहे हैं। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब ने कहा, हमने आज़ादाना माहौल में बानी से मुलाकात कराने का कहा था। हुकूमत की तरफ से ताहाल मुलाकात की इतला नहीं मिली। हुकूमत की मुज़ाकरात में संजीदगी ये बात मानने से ही वाज़ेह होगी। शिबली फराज ने कहा, अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला न आने पर हमें तशवीश है, फैसला फौरी आना चाहिए। खान साहब ने ये कहा था कि 2 नुक्तों पे हम लिमिटेड मुज़ाकरात करना चाहते हैं। एक कि सारे असीरान की रिहाई हो और दूसरा 26 नवंबर और 9 मई पे कमीशन का क़याम हो। इसी तरह तातुल के शिकार नहीं होने चाहिए मुज़ाकरात। हुकूमत को 2 टोक अल्फाज में कहा था कि हमारी अनमॉनिटर्ड और अनफेटर्ड मुलाकात वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से कराई जाए। अभी तक हमें कोई इत्तला हुकूमत की तरफ से नहीं मिली। हुकूमत का सीरियसनेस, उनकी संजीदगी इसी बात से पता लगेगी कि हमें वो अनफेटर्ड माहौल में बंदिश के बगैर हमारी वो मुलाकात वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से कराएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी एक डिटेल जजमेंट दी जिसमें कि ये साफ पता चला कि खान साहब पे ये केस बनता ही नहीं था।
جو القادر پہ آپ آ جائیں، یہ وہی کیس ہے جس میں کہ خان صاحب پہ ابھی جس کا کہ فیصلہ اناؤنس نہیں ہو رہا. کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ ہمیں اس کی بہت تشویش ہے. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی آفر کی باتیں کہانیاں ہیں، وہ حکومت سے NRO چاہتے ہیں. پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ بھی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی حکومت کو کئی بار پیشکش بھی کر چکے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میں جیل میں بہت تنگ ہوں، مجھے باہر نکالو. علیمہ خان صاحبہ نے نام لے کے ہمیں بتایا کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے یہ آفر دی، پہنچائی کہ ہاؤس اریسٹ بنی گالہ منتقل ہو جائیے، آپ ادھر سے نکلیے، اور یہ حکومت سے بالا ہی بالا کام ہوا. تو سر اگر یہ بالا ہی بالا آپ سے کام ہو رہا ہے، میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ مجھے فلانے بندے نے آفر دی، فلانے بندے نے آفر دی، یہ کہانی ہے. آپ نہیں مانتے؟ میں نہیں مانتا. اگر ہم یہ بھی بتا دیں کہ ان کی طرف سے کیا کیا پیشکشیں آتی ہیں. آئی ہیں؟ جی بالکل. کیا کیا کس طرح کی؟ مجھے آئیڈیا. اب جو چیز کانفیڈنشیل ہے وہ تو نہیں بتا سر سکتے. انہوں نے تو بتائی ہیں ڈائریکٹلی کہ کیا ہر ملک کسی بدل کے ہونے کی اپنے بات ایتھکس کی ہیں جا نا. رہی ہے. اپنی رہائی کے لیے جو کچھ پیشکشیں کر چکے ہیں جی آن دا ریکارڈ کہہ رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ میں یہ دینے کو تیار ہوں، مجھے باہر نکالو، کڈو. جی کڈو کسی طرح کڈو باہر، بہت تنگ ہے. نہیں سچی کہہ رہا ہوں. وہ تو کہتے ہیں مجھے 500 سال اندر اور رکھ لو، باہر نہیں آؤں. باہر تو اسی طرح ہی کہتے ہیں نا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی طرح سے کوئی دباؤ کہیں سے کریٹ کریں، اس سے کوئی ہماری آزادی کا پروانہ مل جائے، کوئی NRO مل جائے. تو they are wanting one. Why are you sitting with them? اسی لیے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، اور اب وہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ وہ خان صاحب کے لیے NRO چاہتے ہیں. کراچی میں سردی کی لہر برقرار، درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. کل سے شہر میں سردی کی شدت میں کمی کا امکان ہے. موسم کی کیا صورتحال ہے، بتا رہی ہیں رتابہ عروس. ٹپکل کراچی میں سردی کی شدید لہر برقرار ہے. گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا کہ شہر کا درجہ حرارت جو ہے وہ کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. اگر ہم آج کی بات کریں تو آج بھی کم سے کم درجہ حرارت 8.1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 54% ریکارڈ کیا گیا. اس وقت بھی شہر میں جو ہے وہ مطلع صاف ہے، ہلکی دھوپ نکلی ہوئی ہے، ہوائیں نہیں چل رہی، لیکن محکمہ موسمیات کا کہنا یہ ہے کہ دن کے اوقات میں پہلے شمال مشرق، پھر مغرب اور پھر اس کے بعد جنوب مغرب کی سمت سے ہوائیں چلتی رہیں گی. آج یہاں پر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24 سے 26 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیے جانے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو سردی کی لہر چل رہی تھی اس میں جو ہے وہ کل سے کچھ کمی آئے گی. کل سے درجہ حرارت 1 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ کم ہوں گے، اور اس کے بعد 12 جنوری سے سردی کی ایک اور لہر جو ہے وہ شہر پر اثر انداز ہوگی. جی لاہور میں سورج جلوے دکھانے لگا، دھند کی شدت میں بھی کمی. موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق آئندہ چند روز تک لاہور میں بارش کا امکان نہیں ہے. مزید بتا رہی ہیں ہماری نمائندہ سامیہ سعید. بالکل صوبائی دارالحکومت لاہور کا موسم آج سرد اور خشک ریکارڈ کیا جا رہا ہے. سردیوں کی میٹھی میٹھی دھوپ بھی باہر محسوس کی جا رہی ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ تاحال شہر لاہور میں بارش برسنے کے جو ہیں وہ کوئی بھی امکانات ظاہر نہیں کیے گئے. البتہ ساتھ ہی ساتھ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں بھی باہر محسوس کی جا رہی ہیں. محکمہ موسمیات کے داد و شمار کے مطابق تاحال ہوا کی رفتار 6 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 97% تک جا پہنچا ہے. اور موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق یہی بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں شہر لاہور کا کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 6 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. البتہ دھند کی شدت میں بھی آج واضح کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے. اسی طرح طبی ماہرین کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ سردی کی شدت سے بچنے کے لیے اور سردی سے پھیلنے والی خشک کھانسی، زکام، نزلہ جیسی بیماریوں سے بچنے کے لیے شہری خاص طور پر احتیاطی تدابیر پر لازمی عمل کریں. جی